बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस किसी भी वक्त नेटो पर हमला कर सकता है, मार्क रूटे ने खबरदार कर दिया। मार्क रूटे ने खबरदार करते हुए कहा है कि रूस आइंदा 5 सालों में नेटो के रुकन किसी मुल्क पर हमला कर सकता है। मगरबी ममालिक के फौजी इत्तेहाद नेटो के सरबराह मार्क रूटे ने जर्मनी में एक इजलास से खिताब करते हुए कहा कि रूस पहले ही हमारे खिलाफ अपनी खुफिया मुहिम बढ़ा रहा है और हमें इस जंग के लिए तैयार रहना होगा जिसका हमारे आबाओ अजदाद ने सामना किया था। मार्क रूटे ने मगरबी इंटेलिजेंस एजेंसियों के रूस के इरादों के बारे में भी इसी तर्ज के बयानात की तायद की। नेटो सरबराह का ये इंतबा उस वक्त सामने आया जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप रूस और यूक्रेन के दरमियान फरवरी 2002 से जारी जंग को रुकवाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं और रवा माह के आगाज में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक बयान में कहा था कि इनका मुल्क यूरोप के साथ जंग करने का इरादा नहीं रखता, लेकिन अगर यूरोप चाहे या जंग शुरू करे तो वो भी इसके लिए तैयार हैं। रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने 2022 में ऐसी ही यकीन दहानी के बावजूद यूक्रेन पर हमला कर दिया था। दिफाई तज्जिया निगारों के मुताबिक रूस में जंगी साजोसामान की तैयारी बहुत तेज़ रफ्तारी से जारी है और यूरोपीय ममालिक को जंगी साजोसामान की तैयारी में ये रफ्तार हासिल करने में कई साल लग सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं चीन से जंग हुई तो अमेरिका बुरी तरह हारेगा, पेंटागन की खुफिया रिपोर्ट लीक। पेंटागन की एक इंतहाई खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक अगर अमेरिका ताइवान पर जंग की सूरत में मुदाखलत करेगा तो चीन के हाथों इसकी शिकस्त का इम्कान बहुत ज़्यादा है। पेंटागन की जंगी मशकों में ताइवान पर चीनी हमले के मुख्तलिफ मंजरनामे तश्कील दिए गए हैं, जिनमें देखा गया है कि चीन अमरीकी लड़ाका तैयारों के स्क्वाड्रन, बड़े जंगी बहरी जहाज़ों और सेटेलाइट नेटवर्क्स को मौसर अंदाज में तैनाती से कबल ही मफलूज कर सकता है। ये इंतबा खुफिया दस्तावेज ओवर मैच ब्रीफ में दिया गया है। न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक ये दस्तावेज पेंटागन के ऑफिस ऑफ नेट असेसमेंट ने तैयार की है, जिसमें बताया गया है कि अमेरिका का महंगे और जदीद हथियारों पर इन्हिसार इसे चीन के तेजी से बनने वाले सस्ते हथियारों के मुकाबले में कमज़ोर बनाता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन ने ऐसी सलाहियत हासिल कर ली है जो किसी भी मुमकिन तनाज़ा के आगाज़ ही में अमेरिका के अहम अस्करी असासों को नकारा बना सकती है। ये रिपोर्ट ऐसे वक्त पर सामने आई जब चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने चंद रोज़ कबल अमेरिका को खबरदार किया था कि वो ताइवान के मामले को इंतहाई एहतियात से निपटे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका पर इन्हिसार ख़त्म करने का ऐलान। बरतानिया ने जंगी तैयारियां शुरू कर दी। बरतानिया ने अमेरिका पर इन्हिसार ख़त्म करने का ऐलान करते हुए कहा है कि बरतानिया ने बड़े पैमाने पर जंग की तैयारियां शुरू कर दी हैं। बरतानिया की मुसल्लह अफवाज के वज़ीर कर्नल स्कॉट कार्न्स ने कहा है कि जंग के साए यूरोप के दरवाजे पर दस्तखत दे रहे हैं। बरतानिया को तैयार होना होगा। बरतानिया के खिलाफ दुश्मन इंटेलिजेंस सरगर्मियों में गुज़िश्ता साल के दौरान 50% से ज़्यादा इजाफा हुआ है। बरतानवी वज़ीर अफवाज ने जोर दिया कि नेटो मुल्कों को जंगी तैयारियों के लिए खर्चा बढ़ाना होगा। पिछले 50-60 साल से बरतानिया ने अपना दिफा अमेरिका को आउटसोर्स किया हुआ था, लेकिन अब बरतानिया को अपने दिफा के लिए अमेरिका पर इन्हिसार ख़त्म करना होगा। ये रवैया ख़त्म करना होगा और अपना दिफा खुद करना होगा। बरतानवी हुकूमत ने नई डिफेंस काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट कायम करने का ऐलान किया है जो मुख्तलिफ रियासतों की जासूसी कार्रवाइयों का सुराग लगाने और इन्हें नाकाम बनाने की सलाहियत बढ़ाएगी। ये बयान ऐसे वक्त पर सामने आया जब नेटो के सरबराह मार्क रूटे ने यूरोपीय इत्तेहादियों को खबरदार किया है कि उन्हें रूस के साथ मुमकिन बड़े तसादम के लिए तैयार रहना चाहिए। ऐसा तसादम जिसकी शिद्दत का सामना माजी में पहली और दूसरी आलमी जंगों में किया गया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की रूसी सदर से मुलाकात। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की और कहा कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग में महदूद जंग बंदी ख़ास तौर पर तवानाई के इंफ्रास्ट्रक्चर और बंदरगाहों के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। ये इतलात तुर्किया के सदर के दफ्तर ने दी। दफ्तर ने बताया कि मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने यूक्रेन जंग में जामिया अमन की कोशिशों पर तफसीली बातचीत की और यूरोपीय यूनियन की जानिब से रूसी असासे मुंजमद करने के इक़दाम पर भी तबादला ख्याल किया गया। एर्दोगान ने कहा कि तुर्की तमाम फॉर्मेट्स में इजलास की मेज़बानी के लिए तैयार है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی اسپیشل فورسز کا چین سے ایران جانے والے جہازوں پر چھاپا، دفاعی سامان ضبط۔ امریکی اسپیشل فورسز نے گزشتہ ماہ بحیرہ ہند میں چین سے ایران جانے والے جہاز پر چھاپا مار کر دفاعی سامان ضبط کر لیا۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق دفاعی سامان میں ایران کے روایتی ہتھیاروں کے پرزے شامل تھے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایران جانے والے دفاعی سامان کو موقع پر تباہ کر دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق جہاز سری لنکا کے قریب سمندر میں روکا گیا اور اسے تلاشی کے بعد جانے کی اجازت دی گئی۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر عمل میں لائی گئی۔ ضبط کیے جانے والے سامان کی نوعیت اور مقدار کے بارے میں فوری طور پر مزید تفصیلات جاری نہیں کی گئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں تھائی لینڈ کا کمبوڈیا سے لڑائی جاری رکھنے کا اعلان۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سرحدی کشیدگی میں ایک بار پھر شدت آ گئی، جہاں تھائی لینڈ نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنگ بندی کے دعوے کو مسترد کرتے ہوئے لڑائی جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ بینکاک میں جاری بیان میں تھائی وزیر اعظم نے کہا کہ جب تک ملک کی سرزمین اور عوام کو لاحق خطرات مکمل طور پر ختم نہیں ہو جاتے، فوجی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ زمینی صورتحال خود بتا رہی ہے کہ کوئی جنگ بندی موجود نہیں۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سیز فائر کروا دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق دونوں ممالک نے فائرنگ روکنے پر اتفاق کیا تھا، تاہم دونوں حکومتوں کی جانب سے اس کی باضابطہ تصدیق نہیں کی گئی۔ دوسری جانب کمبوڈیا کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان کا ملک اب اکتوبر میں طے پانے والے معاہدے کے تحت پرامن حل کا خواہاں ہے۔ انہوں نے امریکہ اور ملائیشیا سے بھی درخواست کی ہے کہ وہ اپنی انٹیلیجنس صلاحیتوں کے ذریعے اس بات کی تصدیق کریں کہ تازہ جھڑپوں کا آغاز کس جانب سے ہوا۔ گزشتہ چند دنوں سے دونوں ممالک کے درمیان 817 کلومیٹر طویل متنازعہ سرحد پر شدید جھڑپیں جاری ہیں۔ تھائی دفاعی حکام کے مطابق کمبوڈیا کی جانب سے بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا، جس کے جواب میں تھائی افواج کو کارروائی کرنا پڑی۔ کمبوڈیا کی وزارت اطلاعات نے الزام عائد کیا کہ تھائی افواج نے رات کے وقت پلوں اور عمارتوں کو نشانہ بنایا اور بحری جہازوں سے توپ خانے کا استعمال کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کا یوکرین کی 2 بندرگاہوں پر حملہ، ایک شخص زخمی۔ روس نے یوکرین کی 2 بندرگاہوں پر حملہ کر دیا۔ یوکرین کے مطابق روسی حملے میں بندرگاہ پر موجود ایک جہاز کو نقصان پہنچا، جس پر ترکیہ کا جھنڈا لگا ہوا ہے۔ ایک شخص زخمی ہو گیا۔ یوکرین کے نائب وزیر اعظم نے کہا کہ روسی حملوں کا مقصد یوکرین کی سویلین لاجسٹکس کو تجارتی جہاز رانی کو نشانہ بنانا ہے، جبکہ روس منظم طریقے سے بندرگاہوں کے بنیادی ڈھانچے پر حملہ کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس بھی جوہری ہتھیاروں میں کمی لانا چاہتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر نے کہا ہے کہ روس یوکرین جنگ میں ہزاروں لوگ مارے گئے۔ روس بھی چاہتا ہے کہ جوہری ہتھیاروں میں کمی ہو۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ جنگ بندی کے اچھے امکان کی صورت میں میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ امریکہ ہفتے کو یورپ میں جنگ بندی مذاکرات میں نمائندہ بھیج سکتا ہے۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ یوکرین جیسے تنازعات تیسری عالمی جنگ تک پہنچ سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ ایسے کھیل کھیلتے رہیں گے تو دنیا تیسری عالمی جنگ میں جا سکتی ہے۔ ہم یوکرین کی سیکیورٹی میں مدد کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دنیا میں امریکہ کو جتنی عزت اب مل رہی ہے پہلے کبھی نہیں ملی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔